246वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत यसाया नबी का सहीफा, उसका 3रा बाब, पहली आयत से लेकर 5वें बाब की 7वीं आयत तक। क्योंकि देखो, खुदावंद रब्बुल अफ़वाज यरूशलेम और यहूदा से सहारा और तकिया, रोटी का तमाम सहारा और पानी का तमाम तकिया दूर कर देगा। यानी बहादुर और साहब जंग को काजी और नबी को फालगीर और कोहनसाल को 50-50 के सरदारों और इज्जतदारों और सलाहकारों और होशियार कारीगरों और माहिर जादूगरों को, और मैं लड़कों को उनके सरदार बनाऊंगा और नन्हे बच्चे उन पर हुक्मरानी करेंगे। लोगों में से हर एक दूसरे पर और हर एक अपने हमसाया पर सितम करेगा, और बच्चे बूढ़ों की और रजील शरीफों की गुस्ताखी करेंगे। जब कोई आदमी अपने बाप के घर में अपने भाई का दामन पकड़कर कहे कि तू तो पोशाक वाला है, आ तू हमारा हाकिम हो और इस उजड़े देश पर काबिज हो जा, उस रोज वो बुलंद आवाज से कहेगा कि मुझसे इंतजाम नहीं होगा, क्योंकि मेरे घर में ना रोटी है ना कपड़ा। मुझे लोगों का हाकिम ना बनाओ, क्योंकि यरूशलेम की बर्बादी हो गई और यहूदा गिर गया, इसलिए कि उनकी बोल चाल और चाल चलन खुदावंद के खिलाफ हैं कि उसकी जलाली आंखों को गजबनाक करें। उनके मुंह की सूरत उन पर गवाही देती है। वो अपने गुनाहों को सदूम की मानद जाहिर करते हैं और छुपाते नहीं। उनकी जानों पर वावेला है, क्योंकि वो आप अपने ऊपर बला लाते हैं। रास्तबाजों की बाबत कहो कि भला होगा, क्योंकि वो अपने कामों का फल खाएंगे। शरीरों पर वावेला है कि उनको बदी पेश आएगी, क्योंकि वो अपने हाथों का क्या पाएंगे। मेरे लोगों की ये हालत है कि लड़के उन पर जुल्म करते हैं और औरतें उन पर हुक्मरान हैं। ऐ मेरे लोगों, तुम्हारे पेशवा तुमको गुमराह करते हैं और तुम्हारे चलने की राहों को बिगाड़ते हैं। खुदावंद खड़ा है कि मुकदमा लड़े और लोगों की अदालत करे। खुदावंद अपने लोगों के बुजुर्गों और उनके सरदारों की अदालत करने को आएगा। तुम ही हो जो पाकिस्तान चट कर गए हो, और मस्कीनों की लूट तुम्हारे घरों में है। खुदावंद रब्बुल अफ़वाज फरमाता है कि इसके क्या मानी हैं कि तुम मेरे लोगों को दबाते और मस्कीनों के सर कुचलते हो। और खुदावंद फरमाता है, चूंकि सयून की बेटियां मुतकब्बर हैं और गर्दन कशी और शोख चश्मी से खरामा होती हैं और अपने पांव से नाज रफ्तारी करती और घुंघरू बजाती जाती हैं, इसलिए खुदावंद सयून की बेटियों के सर गंजे और यहोवा उनके बदन बेपर्दा कर देगा। उस दिन खुदावंद उनके खलखाल की ज़ेबाइश और जालियां और चांद ले लेगा, और आवाजें और पहुंचियां और निकाब और ताज और पाजेब और पटके और इतरदान और तावीज और अंगूठियां और नथ और नफीस पोशाकें और ओढ़नियां और दुपट्टे और कीसे और आरसियां और बारीक कितानी लिबास और दस्तारें और बुरके भी। और यूं होगा कि खुशबू के इवज सड़ाहट होगी और पटके के बदले रस्सी और गुंधे हुए बालों की जगह चंदलापन और नफीस लिबास के इवज टाट और हुस्न के बदले दाग। तेरे बहादुर तहो तेग होंगे और तेरे पहलवान जंग में कत्ल होंगे। उसके फाटक मातम और नौहा करेंगे और वो उजाड़ होकर खाक पर बैठेगी।
یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 4 باب۔ اس وقت 7 عورتیں ایک مرد کو پکڑ کر کہیں گی کہ ہم اپنی روٹی کھائیں گی اور اپنے کپڑے پہنیں گی، تو ہم سب سے صرف اتنا کر کہ ہم تیرے نام سے کہلائیں تاکہ ہماری شرمندگی مٹے۔ تب خداوند کی طرف سے رویدگی خوبصورت و شاندار ہوگی، اور زمین کا پھل ان کے لیے جو بنی اسرائیل میں سے بچ نکلے لذیذ اور خوشنما ہوگا۔ اور یوں ہوگا کہ جو کوئی سیون میں چھٹ جائے گا اور جو کوئی یروشلم میں باقی رہے گا، بلکہ ہر ایک جس کا نام یروشلم کے زندوں میں لکھا ہوگا مقدس کہلائے گا۔ جب خداوند سیون کی بیٹیوں کی گندگی کو دور کرے گا اور یروشلم کا خون روح عدل اور روح سوزان کے ذریعہ سے دھو ڈالے گا، تب خداوند پھر کوہ سیون کے ہر ایک مکان پر اور اس کی مجلس گاہوں پر دن کو بادل اور دھواں اور رات کو روشن شعلہ پیدا کرے گا۔ تمام جلال پر ایک سائبان ہوگا اور ایک خیمہ ہوگا جو دن کو گرمی میں سایہ دار مکان اور آندھی اور جھڑی کے وقت آرام گاہ اور پناہ کی جگہ ہو۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 5واں باب۔ اب میں اپنے محبوب کے لیے اپنے محبوب کا ایک گیت اس کے پاکستان کی بابت گاؤں گا۔ میرے محبوب کا پاکستان ایک زرخیز پہاڑ پر تھا، اور اس نے اسے کھودا اور اس سے پتھر نکال پھینکے اور اچھی سے اچھی تاکیں اس میں لگائیں، اور اس میں برج بنایا اور ایک کولو بھی اس میں تراشا، اور انتظار کیا کہ اس میں اچھے انگور لگیں، لیکن اس میں جنگلی انگور لگے۔ اب اے یروشلم کے باشندوں اور یہودا کے لوگوں، میرے اور میرے پاکستان میں تم ہی انصاف کرو کہ میں اپنے پاکستان کے لیے اور کیا کر سکتا تھا جو میں نے نہ کیا، اور اب جو میں نے اچھے انگوروں کی امید کی تو اس میں جنگلی انگور کیوں لگے؟ میں تم کو بتاتا ہوں کہ اب میں اپنے پاکستان سے کیا کروں گا۔ میں اس کی باڑ گرا دوں گا اور وہ چراگاہ ہوگا، اس کا احاطہ توڑ ڈالوں گا اور وہ پامال کیا جائے گا، اور میں اسے بالکل ویران کر دوں گا۔ وہ نہ چھانٹا جائے گا نہ نرایا جائے گا، اس میں اونٹ کٹارے اور کانٹے اگیں گے، اور میں بادلوں کو حکم کروں گا کہ اس پر میہ نہ برسائیں۔ سو رب الافواج کا پاکستان بنی اسرائیل کا گھرانہ ہے، اور بنی یہودا اس کا خوشنما پودا ہے۔ اس نے انصاف کا انتظار کیا پر خون ریزی دیکھی، وہ داد کا منتظر رہا پر فریاد سنی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔